जानिब से, इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से, प्राइम मिनिस्टर की जानिब से और गवर्नर पंजाब की जानिब से एक तो उसकी मजम्मत करना मकसूद है और उसके हवाले से कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखना मकसूद है। लेकिन सबसे पहले मैं इस्लामाबाद के अंदर होने वाली दहशत गर्दी की पुरजोर मजम्मत करूँगा। जो पुलिस के एहलकार शहीद हुए, कुछ ज़ख्मी हुए, उनकी फैमिली के साथ, उनके लवाहिकीन के साथ इजहार हमदर्दी करूँगा और पूरी पाकिस्तानी कौम की नुमाइंदगी करते हुए शहीद पुलिस एहलकार को खराज तहसीन पेश करूँगा कि जिसने अपने फ़राइज़ मनसबी को अदा करते हुए और इस्लामाबाद और रावलपिंडी की आवाम को एक बहुत बड़े क्राइसिस से बचाते हुए अपनी जान जाने आफरीन के सुपुर्द की। लेकिन इस इवेंट के अंदर और पिछले कई हफ्तों से जो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ बढ़ती चली जा रही हैं, सवात से लेके पूरा KPK, और मेरी परसों की इन्फॉर्मेशन ये है कि मियाँ वाली तक पहुँच गए हैं दहशतगर्द। मियाँ वाली में भी जो है वो दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ छोटी मोटी होना शुरू हो गई और अब इस्लामाबाद तक पहुँच गए। एक तो वो दिन थे कि पिछले 3.5 साल जो हमारी हुकूमत थी, पाकिस्तान के अंदर से दहशत गर्दी का सफाया हुआ। लेकिन अब बदकिस्मती के साथ मौजूदा हुकूमत हर शोबा ज़िंदगी के अंदर नाकाम और नामुराद हो चुकी है। उन्होंने पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की माशरत, पाकिस्तान के तमद्दुन का जहाँ पर बेड़ा गर्क किया, वहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ इनकी नाअहली की वजह से दोबारा से स्टार्ट होना शुरू हो गई हैं। मैं पाकिस्तान की अफवाज को, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, पाकिस्तान की पुलिस को और आवाम को और हर शोबा ज़िंदगी को खराज तहसीन पेश करूँगा जिन्होंने पिछले 20-22 साल दहशत गर्दी की जंग को शिकस्त दी थी। हम एक दफ़ा फिर सीसा पिलाई हुई दीवार बन के, एक कौम बनकर इस दहशत गर्दी की जो लहर आई है इसको नाकाम बनाएंगे। लेकिन अरबाब बस्तो कुशाद इस बात की तरफ तवज्जो दें कि अपने आप का NRO 2 लेकर 1150 अरब के कर्जे माफ़ करवा कर अपने आप को सियासी वाशिंग मशीन में साफ़ सुथरा करने से उनकी तवज्जो हटे तो वो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत और पाकिस्तान की आवाम की हिफाजत की तरफ तवज्जो दे सके। मैं एक बार फिर शहीद होने वाले एहलकार को खराज तहसीन पेश करूँगा। अब असल इशू की तरफ आते हैं। मैं आपके सामने गवर्नर के गैर आइनी इक़दाम के 2 पहलू, एक हाल का पहलू और एक मुस्तकबिल का सिनेरियो आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें 1% भी मेरी आँख के ऊपर कोई PTI की ऐनक, इमरान खान साहब की अकीदत की ऐनक, पंजाब हुकूमत के वज़ीर आला के तर्जमान की ऐनक नहीं लगी। मैं आपको एग्जैक्ट आइन, कानून और असम्बली रूल्स एंड प्रोसीजर्स की रोशनी में सारी पिक्चर आपके सामने क्लियर करूँगा। पहली बात तो ये है कि गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए वज़ीर आला को ख़त नहीं लिखा, वज़ीर आला के दफ्तर को जनाब मुखातिब नहीं किया, वज़ीर आला के दफ्तर में इंटीमेशन नहीं भेजी। उन्होंने स्पीकर असम्बली को जो है वो ख़त लिखा और स्पीकर असम्बली को कहा कि जनाब वज़ीर आला एतमाद का वोट लें। आइन के अंदर कैटेगोरिकली लिखा हुआ है कि गवर्नर जब भी एतमाद का वोट लेने का कहेगा वो वज़ीर आला को कहेगा। फिर दूसरी बात ये लिखी हुई है कि जब वो एतमाद के वोट के लिए वज़ीर आला को कहेगा तो उसके लिए असम्बली का इजलास समन करेगा। समन करने का मकसद ये है इजलास बुलाना। इजलास बुलाने का मकसद ये है कि असम्बली का कोई प्रिवेलिंग इजलास रन नहीं हो रहा होगा, वो इजलास बुलाएगा नए सिरे से। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि पंजाब असम्बली के 2 इजलास 41वां और 42वां जारी और सारी है, वो प्रोरोग नहीं हुए, वो एडजर्न हो रहे हैं। जो पहला इजलास 41वां है, ईवान इकबाल के अंदर हमजा शहबाज की गैर आइनी हुकूमत ने बुलाया था और गवर्नर ने बुलवाया था। गवर्नर ने नकम्मापन होने का सबूत देते हुए अभी तक उस इजलास को प्रोरोग नहीं किया, अभी तक वो एडजर्न है, वो इन सेशन है, वो है 41वां इजलास। 42वां इजलास वो है जो पिछले 3 माह से स्पीकर का बुलाया हुआ इजलास जो इस वक्त चल रहा है, जिस इजलास के अंदर पंजाब के मामलात, पंजाब के अंदर लॉ मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग, प्रोसीजर मेकिंग और जो रनिंग बिजनेस होता है वो चल रहा है। अब 41वां और 42वां इजलास होते हुए 43वां इजलास बुला लिया गया और 43वां इजलास भी जो बुलाया गया वो वज़ीर आला को इत्मीनान का वोट लेने के लिए नहीं कहा गया। और फिर उसमें एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है,
منظور بھٹو کیس ہے ایک لاہور ہائی کورٹ کا اسی اعتماد کے ووٹ کے حوالے سے. اس میں ہائی کورٹ کی رولنگ موجود ہے کہ جب بھی گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہے گا تو وہ کم از کم 10 دن کا ٹائم پیریڈ دے گا. جیسے آئین کے اندر اور اسمبلی پروسیجرز کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد آئے گی آپ کے وزیر اعلیٰ کے خلاف تو اس میں 3 دن سے لے کے 7 دن کے درمیان جناب اس کی ووٹنگ ہوگی. جب وہ ٹیک اپ ہو جائے گی وہ تحریک عدم اعتماد. اسی طریقے سے آئین کے اندر اگر کوئی سکم تھا اس وقت کلیئرٹی نہیں تھی اعتماد کا ووٹ لینے کے حوالے سے کہ ٹائم پیریڈ کیا ہوگا تو اس وقت کی لاہور ہائی کورٹ نے جو رولنگ دی تھی جو پاکستان کے قانون کے مطابق جو آپ کی اعلیٰ عدلیہ ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ ان کی جو رولنگ ہوتی ہے ان کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ پراپر قانون کنسیڈر ہوتے ہیں. یہ پاکستان کے اندر نہیں یہ دنیا کی ہر عدالتی سسٹم کے اندر ہوتا ہے. تو جب ہائی کورٹ لاہور نے 10 دن کا ٹائم پیریڈ کہا ہوا ہے کہ جب بھی گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ کو کہے گا لیکن یہاں پر مال فنکشننگ اور بیڈ پریکٹسنگ یہ کی گئی انہوں نے 1 دن کا مارجن دیا. جس دن لیٹر جاری کیا اسپیکر کو انلیگل وزیر اعلیٰ کے بجائے اسپیکر کو اس میں بھی صرف 1 دن کا گیپ کر کے اس سے اگلے دن کا انہوں نے کہا کہ جناب آپ اعتماد کا ووٹ لیں. حالانکہ صورتحال یہ ہے کہ ہمارے کم از کم 15-20 ارکان اسمبلی ہیں کہ کوئی عمرے کے لیے گیا ہوا ہے, کوئی بیمار ہے, کوئی ملک سے باہر گیا ہوا ہے, کوئی کسی ملک کے اندر جناب ویزے پہ گیا ہوا ہے. اب لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق یہ 10 دن کا ٹائم پیریڈ ہونا چاہیے تھا. اب یہ چیزیں نہیں ہوئی. اب اسپیکر کو جب خط گیا ہے تو اسپیکر اسمبلی نے رولز اینڈ پروسیجرز پنجاب اسمبلی 1997 جس کے اندر کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ اسپیکر اسمبلی کی اتھارٹی ہے کہ وہ ایکٹ اور وہ معاملات اور وہ بزنس کے جس کے اندر کلیئرٹی نہ ہو نہ رولز کے اندر نہ آئین کے اندر تو اس کی جو رولنگ ہے وہ حرف آخر مانی جائے گی. یہ اسمبلی رولز اینڈ پروسیجرز پنجاب اسمبلی 1997 کے اندر کیٹیگوریکلی شٹ موجود ہے. اس کے تحت اسپیکر اسمبلی نے رولنگ دے دی کہ جناب گورنر کا دیا ہوا یہ خط, گورنر کی طرف سے دیا ہوا یہ حکم, گورنر کی طرف سے دیا ہوا یہ عمل یہ انلیگل ہے. وہ رولنگ انہوں نے دے دی. اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ نون لیگ, پی ڈی ایم, وفاقی حکومت یہ جاتے لاہور ہائی کورٹ, ان کے پاس جا کے جناب اپنا رونا بھی روتے اور اپنا کیس بھی لے کے جاتے. لیکن حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا لوگ ٹھہرے نہیں حادثات دیکھ کر. انہوں نے ایک غیر آئینی اقدام کو لیجیٹیمیٹ قرار دینے کے لیے, اس کو پروٹیکشن دینے کے لیے دوسرا غیر آئینی اقدام رات کو کیا. اور وہ اتنا بڑا بلنڈر ہے کہ انہوں نے جناب ڈی نوٹیفائی کر دیا. اور بھائی وزیر اعلیٰ کو آپ نے خط نہیں لکھا, وزیر اعلیٰ کے سیکریٹریٹ میں, وزیر اعلیٰ کے دفتر میں آپ کی انٹیمیشن نہیں آئی جو آئین اور قانون واضح طور پہ کہتا ہے. جب آپ نے ایسا ایکٹ کیا ہی نہیں, گورنر نے مخاطب کیا ہی نہیں وزیر اعلیٰ کو, اس کو کہا ہی نہیں, اس کو حکم دیا ہی نہیں, اس کو آفیشیل لیٹر لکھا ہی نہیں, تو وہ کس طریقے سے جو ہے وہ ایکٹ کرے. اسپیکر کو کہا, اسپیکر نے اپنی رائے دے دی رولنگ دے کے کہ یہ انلیگل ہے. اب یہ تو ہے حالیہ ساری سچویشن. اب فیوچر کا سینیریو میں آپ کے سامنے رکھوں گا, پھر اس کے بعد سوال و جواب ہو جائیں گے. فیوچر کا کیا سینیریو ہے؟ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق بھی وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لائی وزیر اعلیٰ ہے, اور ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم اس نوٹیفیکیشن کو نہیں مانتے. کیوں کہ ہمارے بقول جناب کیبنٹ بھی بحال ہے اور وزیر اعلیٰ بھی بحال ہے. اب یہ معاملہ چلا گیا کورٹ میں, کورٹ اس کا فیصلہ کرے گی. میری ابھی تک کی انفارمیشن کے مطابق صبح ایک بینچ تھا جسٹس فاروق حیدر صاحب کا, انہوں نے انکار کر دیا. اب کوئی فل بینچ کی تشکیل ہو چکی ہے. اب اس فل بینچ کے اندر دو چیزیں ہیں, دو آپشنز ہوں گی, یا ہمارے حق میں ہو جائے گی یا ہمارے مخالف ہو جائیں گی. ہمارے حق میں ہوگی زیادہ زیادہ کیا ہوگا, وہ بحال کر دیں گے چودھری پرویز لائی صاحب کو بھی اور کیبنٹ کو بھی. اگر بحال نہیں کریں گے یا اسٹے دے دیں گے اور وہ بحال ہو جائے گی اور کیس چلے گا, یا یہ آپشن ہوگا. اس صورت کے اندر بھی سچویشن وہیں کی وہیں ہے جہاں پہلے کل رات سے پہلے کھڑی تھی. دوسری کیا سچویشن ہو سکتی ہے زیادہ زیادہ, وہ ہمارے خلاف فیصلہ دے دیں گے. ہمارے خلاف فیصلہ کیا آئے گا جی, چودھری پرویز لائی صاحب ڈی نوٹیفائی ہو گئے. جب ڈی نوٹیفائی ہو گئے تو ظاہر